Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy, लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ। आइए स्टूडेंट्स, आज हम सूरतुल गाशिया जिसमें 26 आयात और एक रकू, और ये सूरह मक्का में नाजिल हुई और 30वें पारे के अंदर है। ये हम सबक आज हम तजवीज़ रूल के साथ हम आपको सिखाएंगे कि आपने इसको कैसे अदा करना है। इससे पहले कि सबक पढ़े तो आपसे इल्तमास है कि मेरे इस चैनल अल फुरकानुल हकीम एकेडमी को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और हो सके तो इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, व्हाट्सएप और फेसबुक पर भी शेयर कीजिएगा कि शायद कि किसी के दिल में उतर जाए मेरी बात और वो कोई लफ्ज़ सही अदायगी के साथ सीख ले तो आपको भी उसका अजर और सवाब मिलेगा। आइए हम सबक का आगाज़ करते हैं। उससे पहले हम सूरह ताहा की 25 से 28 आयात हम आपके सामने पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। परवरदिगार, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। ऐ अल्लाह, मेरे इल्म में अज़ाफ़ा फरमा। He, Musa alayhi salam, said, My Lord, open up for me my chest and ease for me my task, and untie the knot for my tongue, that they may understand my speech. O Allah, increase me in knowledge. Ameen. आज हम आपको सूरतुल गाशिया पढ़ना सिखाते हैं। आइए समाअत फरमाएं। हल, ये जो है हल है, हैवी लेटर है। हल अताका हदीसुल गाशिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हरूफ हल्किया है और यहाँ पर ये वाव या मद्दा है, और 3 तरह के मद्दा लेटर्स होते हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा, तो उनमें से ये या मद्दा है। आगे ये जो ग्रीन वाला गाइन है, ये हरूफ मुस्तआलिया यानी कि बोल्ड लेटर्स, 7 बोल्ड लेटर्स जो हैं उनमें से है। ये हमेशा पूर पढ़े जाएंगे, बोल्ड पढ़े जाएंगे, विद ओपन माउस पढ़े जाएंगे, एब्रोड वाइज के साथ, राइट, स्ट्रोंगली। तो ये गाशिया हम अदा करेंगे, और ये राउंड ता जो है और ऊपर जो तो है वो उसका क्या मतलब है वो हम आपको बताते हैं। राउंड सर्कल जो है, दिस इज़ द वक्फ ताम एंड इज़ द साइन ऑफ द कंप्लीशन ऑफ एन आयात वर्स ऑफ द होली कुरान, यू शुड स्टॉप हियर। और तो का मतलब क्या है, दिस इज़ द साइन ऑफ द वक्फ मुतलक, इट्स बेटर टू स्टॉप हियर, तो लिहाजा यहाँ पर आप रुकेंगे। वुजूह यौमइज़िन खाशिअह, खाशिअह, तो आप खाशिअतुन भी पढ़ सकते हैं, राइट। उसकी वजह ये है, ये जो लाम है आयत के ऊपर, if the sign lam is written above the ayat then there is a difference of opinion about whether to stop or not stop here, right। तो इसका ये मतलब है। अब देखिएगा, ये तनवीन के बाद या मुशद्दा आया है और इदगामे यरमलून है ये, तो यहाँ पर थोड़ा सा गुन्ना भी करेंगे यौमा, आप इस तरह अदा करेंगे इसको। ये हरूफ हल्किया तो है लेकिन हरूफ मुस्तआलिया में से भी है, राइट। खाशिअह, खाशिअह ऐसे पढ़ेंगे, या फिर आप पढ़ सकते हैं खाशिअतुन आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामियह हामियतन तुस्का मिन ऐनिन आनियह। आगे देखिए, तो यहाँ पर इक्फा लेटर है और ये नून मुशद्दा है, तो हम यहाँ गुन्ना करेंगे, इक्फा भी करेंगे।
तोना ऐसे पढ़ेंगे, राइट। फिर आगे ये देखिए स्क़ीबा, आगे ये तो इख्फा लेटर है तो इसलिए ये ऑरेंज कलर है, तो यहाँ पर इख्फा करेंगे, राइट। फिर यहाँ पर इजहार करेंगे क्योंकि हरूफ हल्किया में से थ्रोट लेटर में से हा आ रहा है, यहाँ पर भी इख्फा करेंगे, राइट। ये और ये यहाँ पर ता ऐसे करके पढ़ेंगे तोस्क़ा, और यहाँ पर इजहार करेंगे। और ये हरूफ लीन है, या लीन वाओ लीन, दो हरूफ होते हैं, ये या साकिना है, उससे पहले ज़बर है इसलिए ये या लीन है। निन यहाँ पर भी इजहार करेंगे, आनिया, ओके। लैस लहुम तआमुन इल्ला मिन दर्री', अच्छा ऐसे भी पढ़ सकते हैं दर्री' वक्फ की सूरत में, लेकिन क्योंकि लाम है ऊपर आप यहाँ पर मिला के भी पढ़ सकते हैं, तो फिर पढ़ेंगे दर्री' इल्ला युस्मिनु वला युग्नी मिन जू', तो मिन जू' वक्फ की सूरत में जू', राइट, ऐसे पढ़ेंगे। ये हरूफ लीन है, या लीन, और हरूफ मुस्तआलिया, यहाँ पर इजहार करेंगे, तनवीन के बाद हरूफ हल्किया है, और यहाँ पर इख्फा करेंगे, और ये दौद जो हरूफ मुस्तआलिया में से है, और ये या मद्दा है, और ये जो तनवीन है इसके साथ मिला देंगे, इल्ला ऐसे पढ़ सकते हैं। आगे ये गाइन जो है हरूफ मुस्तआलिया में से है, या जो है या मद्दा है, यहाँ इख्फा करेंगे, ओके। और ये आइन कसरतैन जो है, आइन दो ज़ेर आइन, इसको जब वक्फ करेंगे तो जू' ऐसे हम पढ़ेंगे, ठीक है, जू'। आगे वुजूहुन यौमइज़िन नाइमा, ओके, ईमा, तो ये आगे मिला के पढ़ेंगे, तो ईमा तो लिसअयहा रादियतुन फी जन्नतिन आलिया, तो यहाँ पर देखें इदगाम में यरमलून होगा, यहाँ पर गुन्ना करेंगे, ये मिला के हम पढ़ेंगे ये और ये, और रा जो है पुर पढ़ेंगे, और ये दौद भी, और ये इख्फा करेंगे यहाँ पर, तो राइट हरूफ इख्फा है, और यहाँ पर गुन्ना करेंगे इसके ऊपर, ठीक है, यहाँ पर, और यहाँ पर इजहार करेंगे, ये जो आ रहा है ये इजहार है, तेन आ, क्योंकि हरूफ हल्किया में से आइन है, लियह ऐसे पढ़ेंगे, लियह वक्फ की सूरत में, लेकिन ये आगे मिला भी सकते हैं, तिल्ला तस्मउ फीहा लाग़ियह ऐसे भी आप पढ़ सकते हैं। ये या मद्दा है और हरूफ मुस्तआलिया में से है, राइट। आगे फीहा आइनुन जारियह, तो ये वक्फ़ लाजिम है, इसको भी देख लेते हैं, मीम को भी। दिस इज़ द साइन ऑफ द वक्फ़ लाजिम, हियर यू शुड डेफिनेटली स्टॉप, तो यहाँ पर आपने यकीनन रुकना है, ठीक है, वक्फ़ लाजिम। फीहा सुरू मरफूअह ऐसे भी पढ़ सकते हैं और मिला के भी पढ़ सकते हैं, मरफूअतुन व अक्वाबुम मौदूअतुन व नमरिक़ु मसफूफ़ा, राइट, इस तरह भी पढ़ सकते हैं। बुम मौदूअतुन व नमरिक़ु मसफूफ़तुन व ज़राबिय्यु मबसूसा, राइट, इस तरह पढ़ सकते हैं। ये मीम मुशद्दा है,
اور یہاں پر گنہ بھی کریں گے، اور یہ جو تنوین والا لیٹر ہے اس کے ساتھ ملائیں گے، رائٹ، اس کے ساتھ ملے گا تو وا کر کے ایسے پڑھیں گے، بوم ماؤ، واؤ لین ہے، ٹھیک ہے، اور یہ واؤ مدہ ہے۔ اچھا جی، یہاں پر بھی واؤ مدہ ہے۔ پھر یہ اخفا کریں گے تو ایسے ملا کے پڑھیں گے، بلکہ گنہ کریں گے۔ اور یہاں دیکھیں یہ با جو ہے نا بلو کلر کا، یہ حروف قلقلہ میں سے، حروف قلقلہ 5 ہوتے ہیں، کوتب جدین، تو یہ کوتب جدین جو ہے مبثوثہ، مبثوثہ، اس طرح ہم ادا کریں گے۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، اچھا جی، یہاں پر افلا ينظرون، یہاں پر اخفا کریں گے، رائٹ، اور ضا جو ہے حروف مستعلیہ میں سے ہے، یہ ویسے پر پڑھیں گے، اور واؤ مدہ ہے۔ افلا ينظرون اس طرح ادا کیا جائے گا۔ اور یہ دیکھیے گا، یہ یا لین ہے، خلقت، خلقت ادا کریں گے۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، اچھا جی، وقف، وقفہ جو ہے، وقفہ رکیں گے آپ، وَإِلَى السَّمَاءِ، یہ جو ہے مد متصل ہے، یاد رکھیے گا، پریویس لیسنس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مدہ کی 6 اقسام ہوتی ہیں۔ مد متصل یہ پہلی ہے، مد منفصل دوسری، مد لازم تیسری، مد لین لازم چوتھی، مد عارض 5ویں، اور مد لین عارض 6ٹھی ہوتی ہے، تو یہ مد متصل ہے۔ یہاں پر یا لین ہے، رفعت آپ پڑھیں گے، وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، یہ یا لین ہے، اور نصبت، نصبت، وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، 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 فَذَكِّرْ، فَذَكِّرْ انما انت مذکر، مذکر، رائٹ، یہاں پر دیکھیں را کو پر پڑھیں گے، دود ہمیشہ آپ کو پتہ ہی ہے حروف مستعلیہ ہے تو یہ پوری ہی پڑھا جائے گا۔ یہ یا لین ہے، یہ تو بھی حروف مستعلیہ ہے، اور یہاں پر مد منفصل ہے، آنت اخفا کریں گے یہاں پر، رائٹ، اور یہ ترقیق کے ساتھ را کو پڑھیں گے، مذکر۔ آگے ہے جی، لست علیہم بمسیطر، سیطر، الا من تولی وکفر، اچھا جی، یہ علی حروف لین یہاں پر ہے، اور ہم اخفائے شفوی، یہ کیا ہوگا یہاں پر، اخفائے شفوی۔ یاد رکھیے گا میم ساکنہ کے 3 رول میں نے آپ کو بتائے تھے، ادغام شفوی، میم ساکنہ کے بعد ایک اور میم آ جائے تو ادغام شفوی ہوتا ہے، میم ساکنہ کے بعد اگر با آ جائے جیسے اس سنیریو میں ہے، یہ دیکھیں یہ با ہے تو یہ اخفائے شفوی ہوگا، تو اخفا میں نے آپ مرچ کریں گے آواز کو، ناک میں لے کے جائیں گے، علیہم، رائٹ، ہم بے مسیطر، اب یہ سین جو آ رہا ہے نا، یہ صاد کی جگہ سین کی طرح بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، سیطر، سیطر، اوکے، الا من تولی وکفر، یہاں پر اخفا کریں گے آپ، رائٹ، فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ، اکبر، یہاں پر دیکھیں یہ اللہ کے نام کو تفخیم کے ساتھ پڑھیں گے کیونکہ اس سے پہلے پیش ہے، رائٹ، ہو اللہ ایسے پڑھیں گے، پر پڑھیں گے، بولڈ پڑھیں گے، اسٹرونگ پڑھیں گے، ڈیلیکیسی کے ساتھ پڑھیں گے آپ کو، رائٹ، عذاب الاکبر، اوکے، اکبر،
تو یہاں وقف جب کریں گے تو اور را فتح کے جو ساتھ ہے وقف کی صورت میں را ساکنہ ہو جائے گا، لیکن اس سے پہلے زبر بھی ہے تو بر بولڈ ہی پڑھا جائے گا۔ ان الینا ایابہم، اوکے یہ مد متصل ہے، منفصل، مد منفصل ہے۔ ان الینا ایابہم ثم ان علینا حسابہم۔ دیکھیں میں نے بتایا تھا کہ میم مشدہ اور نون مشدہ دونوں آگے ساتھ ساتھ ہی، تو میں سمجھتا ہوں آپ کو یہاں بتانا کہ میم مشدہ نون مشدہ جب بھی آئیں گے وہ گنہ ہی ہوگا، ناک میں آواز، نسلائزیشن اس کی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری اس حاضری کو قبول کرے، اس میں غلطی کوتاہی ہو تو معاف کرے۔ جو لوگ بھی سن رہے ہیں، سن چکے ہیں، سننے والے ہیں، اے اللہ ان کے علم میں، مال میں، دولت میں، عزت میں اضافہ و برکت عطا فرما، اور اس حق پیغام کو ان سب کو پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔